नाम लिए बगैर खसाइस बयान कर दिए, जिसको भी ये फिट बैठ जाए। एक दरू बीनी की दावत दी जा रही है कि हर शख्स अपना जायजा ले, जैसा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बड़ा हकीमाना तर्ज अमल था कि आप अगर कुछ मुअय्यन लोगों पर तनकीद भी फरमाना चाहते थे तो उमूम के अल्फाज में, क्या हो गया है कौम को, क्या हो गया है लोगों को कि ऐसा और ऐसा कर रहे हैं, बजाय इसके कि मुअय्यन कर दिया जाए कि फलां शख्स ने ये किया, गलत हरकत की है, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए। इसमें जाहिर बात है जब निशानदेही हो जाती है तो कुछ जिद्दम जिद्दा का पैदा होना जो है उसका भी अंदेशा है, कुछ हरदर्मी पैदा हो जाती है कि अब रुसवाई तो हो ही गई, अब जाहिर बात है कि अब आदमी उसके अंदर फिर और आगे निकल जाता है, एक तरह की ढिठाई पैदा हो जाती है। उसके बजाय बेहतर यह है जब तक कि इस्लाह की तवक्को हो उस वक्त तक नंगा न किया जाए, बल्कि यह कि ढके छुपे अंदाज में बात की जाए कि निशानदेही भी हो जाए, ताकि जिसके अंदर भी इस्लाह पजीरी का कोई मामला है वो खुद अपने गरीबान में झांके। वह भी अन्नास है, लोग हैं ऐसे ही कुछ कर रहे हैं, लोगों को क्या हो गया, माँ बाला कौम, लोगों का क्या हाल है ये कि फला फला या फलूना कजा व कजा ये काम कर रहे हैं। तो ये समझता हूं मैं कि निहायत हकीमाना अंदाज है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो अंदाज और कुरान हकीम का यहां अंदाज है। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, न मर्द दूसरे मर्दों का मजाक उड़ाएं, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हों, और न औरतें दूसरी औरतों का मजाक उड़ाएं, हो सकता है कि वो उनसे बेहतर हों। आपस में एक दूसरे पर तान न करो और न एक दूसरे को बुरे अलकाब से याद करो। ईमान लाने के बाद फिस्क में नाम पैदा करना बहुत बुरी बात है। जो लोग इस रविश से बाज न आए वही जालिम हैं। ऐ लोगो, पिछली दो आयतों में मुसलमानों की बाहमी लड़ाई के मुतालिक जरूरी हिदायत देने के बाद अहले ईमान को ये एहसास दिलाया गया था कि दीन के मुकद्दस तरीन रिश्ते की बिना पर वो एक दूसरे के भाई हैं और उनको खुदा से डरते हुए अपने आपस के ताल्लुकात को दुरुस्त रखने की कोशिश करनी चाहिए। अब आगे की दो आयतों में उन बड़ी बड़ी बुराइयों के सद्देबाब का हुक्म दिया जा रहा है जो बिलूम एक मुआशरे में लोगों के बाहमी ताल्लुकात को खराब करती हैं। एक दूसरे की इज्जत पर हमला, एक दूसरे की दिल आजारी, एक दूसरे से बदगुमानी और एक दूसरे के अयूब का तजस्सुस, दर हकीकत यही वो असबाब हैं जिनसे आपस की अदावतें पैदा होती हैं और फिर दूसरे असबाब के साथ मिलकर उनसे बड़े बड़े फितने रूनुमा होते हैं। इस सिलसिले में जो अहकाम आगे की आयतों में दिए गए हैं और उनकी जो तशरीहात अहादीस में मिलती हैं, उनकी बिना पर एक मुफस्सल कानून हतक इज्जत यानी लॉ ऑफ लाइबल मुरतब किया जा सकता है। मगरबी कवानीन हतक इज्जत इस मामले में इतने नाकिस हैं कि एक शख्स उनके तहत दावा करके अपनी इज्जत कुछ और खो आता है। इस्लामी कानून इसके बरक्स हर शख्स की एक बुनियादी इज्जत का कायल है जिस पर हमला करने का किसी को हक नहीं है, कतई नजर इसके कि हमला वाक़ियत पर मबनी हो या न हो, और जिस पर हमला किया गया है उसकी कोई हैसियत उर्फी हो या न हो। मुजर्रद ये बात कि एक आदमी ने दूसरे आदमी की तजलील की है उसे मुजरिम बना देने के लिए काफी है, इल्ला ये कि इस तजलील का कोई शरई जवाज साबित कर दिया जाए। वो उनसे बेहतर हों। मजाक उड़ाने से मुराद महज जबान ही से किसी का मजाक उड़ाना नहीं है, बल्कि किसी की नक्ल उतारना, उसकी तरफ इशारे करना, उसकी बात पर या उसके काम या उसकी सूरत या उसके लिबास पर हंसना या उसके किसी नक्स या ऐब की तरफ लोगों को इस तरह तवज्जो दिलाना कि दूसरे उस पर हंसें, ये सब भी मजाक उड़ाने में दाखिल हैं। असल मुमानियत जिस चीज की है वो ये है कि एक शख्स दूसरे शख्स की किसी न किसी तौर पर तज़हीक करे, क्योंकि इस तज़हीक में लाजमन अपनी बड़ाई और दूसरे की तजलील और तहकीक के जज्बात कारफरमा होते हैं जो अखलाकन सख्त मायूब हैं, और मजीद बरा इससे दूसरे शख्स की दिल आजारी भी होती है जिससे मुआशरे में फसाद रूनुमा होता है। इसी बिना पर इस फेल को हराम किया गया है। मर्दों और औरतों का अलग अलग जिक्र करने का मतलब ये नहीं है कि मर्दों के लिए औरतों का मजाक उड़ाना या औरतों के लिए मर्दों का मजाक उड़ाना जायज है। दरअसल जिस वजह से दोनों का जिक्र अलग अलग किया गया है वो ये है कि इस्लाम सिरे से मखलूत सोसाइटी ही का कायल नहीं है। एक दूसरे की तज़हीक उमूमन बेतकल्लुफ मजलिसों में हुआ करती है और इस्लाम में ये गुंजाइश रखी ही नहीं गई है कि गैर महरम मर्द और औरतें किसी मजलिस में जमा होकर आपस में हंसी मजाक करें।
اس لیے اس بات کو ایک مسلم معاشرے میں قابل تصور نہیں سمجھا گیا ہے کہ ایک مجلس میں مرد کسی عورت کا مذاق اڑائیں گے یا عورتیں کسی مرد کا مذاق اڑائیں گی۔ طعن نہ کرو۔ اصل میں لفظ لمز استعمال ہوا ہے جس کے اندر طعن و تشنیع کے علاوہ متعدد دوسرے مفہومات بھی شامل ہیں، مثلا چوٹیں کرنا، کھپتیاں کسنا، الزام دھرنا، اعتراض جڑنا، عیب چینی کرنا اور کھلم کھلا یا زیر لب یا اشاروں سے کسی کو نشانہ ملامت بنانا۔ یہ سب افعال بھی چونکہ آپس کے تعلقات کو بگاڑتے اور معاشرے میں فساد برپا کرتے ہیں، اس لیے ان کو حرام کر دیا گیا ہے۔ کلام الہی کی بلاغت یہ ہے کہ لا یلمز بعضکم بعضا، ایک دوسرے پر طعن نہ کرو، کہنے کی بجائے لا تلمزوا انفسکم، یعنی اپنے اوپر طعن نہ کرو کے الفاظ استعمال فرمائے گئے ہیں، جن سے خود بخود یہ بات مترشح ہوتی ہے کہ دوسروں پر زبان طعن دراز کرنے والا دراصل خود اپنے آپ کو متون کرتا ہے۔ ظاہر بات ہے کہ کسی شخص کی زبان دوسروں کے خلاف بدگوئی کے لیے اس وقت تک نہیں کھلتی جب تک اس کے دل میں برے جذبات کے علاوہ پھوٹ پک کر پھوٹ پڑنے کے لیے تیار نہ ہو گیا ہو۔ اس طرح ان جذبات کی پرورش کرنے والا دوسروں سے پہلے اپنے نفس کو تو بدی کا آشیانہ بنا چکتا ہے، پھر جب وہ دوسروں پر چوٹ کرتا ہے تو اس کے معنی یہ ہیں کہ وہ خود اپنے اوپر چوٹیں کرنے کے لیے دوسروں کو دعوت دے رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی اپنی شرافت کی بنا پر اس کے حملوں کو ٹال جائے، مگر اس نے تو اپنی طرف سے دروازہ کھول ہی دیا کہ وہ شخص بھی اس پر حملہ آور ہو جس کو اس نے اپنی زبان کے تیروں کا ہدف بنایا ہے۔ تو کہا کہ خوب سمجھو کہ تن سے اور لوگوں کے اوپر تانے دینے سے کبھی اصلاح نہیں ہوتی۔ پیغمبرانہ اسلوب یہ ہے کہ اگر پیغمبروں کو گالی بھی دی جاتی ہے تو وہ گالی کا جواب گالی سے نہیں۔ پیغمبر حضرت ہود علیہ السلام کو کہا جا رہا ہے کہ انا لنراک فی صفاحت و انا لنظنک من الکاذبین، ہم آپ کو دیکھ رہے ہیں بیوقوف آدمی، پیغمبر کو کہا جا رہا ہے، اور ہم جانتے ہیں اب جھوٹے آدمی۔ اگر حضرت والد صاحب فرماتے تھے کہ آج اگر کسی مقتدی کو، کسی عالم کو، کسی واعظ کو بھرے مجمع میں یہ کہا جائے کہ تم بیوقوف ہو، تم جھوٹے ہو، تو جواب میں وہ کہے گا تو جھوٹا، تیرا باپ جھوٹا، تیرا دادا جھوٹا۔ لیکن پیغمبر کیا جواب دیتا ہے کہ یا قوم لیس بی صفاحۃ ولکنی رسول من رب العالمین، میری قوم میں بیوقوف نہیں ہوں، مجھے رب العالمین نے تمہارے پاس بھیجا ہے، تمہاری پیغام دے کر بھیجا ہے، میں تمہارا پاس پیغام لے کر آیا ہوں۔ تو گالی کا جواب پیغمبر بھی پیغمبر گالی سے نہیں دیتا، گالی کا جواب بھی گالی سے نہیں دیتا۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس کو بھیجا جا رہا ہے فرعون کے پاس، موسیٰ اور ہارون علیہ السلام، اور اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے کہ فرعون جیسا سرکش آدمی، لیکن ان کو جو تعلیم دی گئی موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو یہ دی گئی کہ قولا لہ قولا لینا، ان کے سامنے، فرعون کے سامنے نرم بات کرنا، لعلہ یتذکر او یخشی، اور شاید نصیحت قبول کر لے، شاید خدا کا خوف دل میں پیدا ہو جائے۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ جانتے تھے علم ازلی میں کہ یہ نصیحت قبول کرنے والا نہیں ہے اور ایمان لانے والا نہیں ہے، لیکن پیغمبر سے کہا جا رہا ہے کہ تمہارے دل میں یہ امید ہونی چاہیے کہ شاید نصیحت قبول کر لے، شاید اس کے دل میں خدا کا خوف آ جائے، لہذا نرم بات کرنا۔ یہ کہاں سے تم نے سیکھ لیا کہ مخالفین کے اوپر طعن و تشنیع اور الزام تراشی اور فکر کسنا، یہ کہاں سے سیکھ لیا؟ پیغمبروں کا طریقہ یہ نہیں تھا۔ میں آپ کو یہ نصیحت بھی کرتا ہوں کہ آپ اپنی اصلاح کے ساتھ آپس میں بھی ایک دوسرے کی اصلاح کریں۔ جو لوگ خدا کی خاطر کلمہ حق کی سربلندی کے لیے ایک جماعت بنے، انہیں ایک دوسرے کا ہمدرد و مددگار اور غمخوار ہونا چاہیے۔ انہیں یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ اپنے مقصد عظیم میں کامیاب نہیں ہو سکتے جب تک کہ ان کی جماعت بحیثیت مجموعی اخلاق اور نظم کے لحاظ سے مضبوط نہ ہو، اور اس احساس کا نتیجہ یہ ہونا چاہیے کہ وہ سب ایک دوسرے کی تربیت میں مددگار بنے اور ان میں سے ہر ایک دوسرے کو سہارا دے کر خدا کی راہ میں آگے بڑھانے کی کوشش کرے۔ اسلام میں اجتماعی تزکیے کا طریقہ یہی ہے۔
میں گرتا نظر آؤں تو آپ دوڑ کر مجھے سنبھالیں، اور آپ لغزش کھا رہے ہوں تو میں بڑھ کر آپ کا ہاتھ تھام